बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मोहतरम दोस्तों, अभी हम इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली, जो कि आजकल सोशल मीडिया के ऊपर हमें दिखाई देते हैं और उलमा के ऊपर इतराज़ात करते हैं तरह तरह के, उनको भी हम कॉल करने लगे हैं और उनके पर्सनल नंबर के ऊपर। वालेकुम अस्सलाम कासिम भाई, ये जी हम कॉल करने लगे हैं और ये देखते हैं कि क्या जवाब देते हैं। और अभी हम इनको मुनाजरे की यहाँ चैलेंज करेंगे और आगे से जवाब क्या मिलता है वो लाइव हम दिखाना चाहते हैं। ये नंबर देख लें, 0323 85 56 237। जी बिल्कुल, ये नंबर है 0323 85 56 237। ये नंबर आपको दिखाई दे रहा होगा, शायद स्क्रीन उल्टी है। और मैं इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली को ये कॉल करने लगा हूँ, लाइव कॉल होने लगी है। हो रहा, कुछ देर बाद कोशिश कीजिए। The number you dialed is not responding at the moment. Please try later. Notify Me सर्विस के जरिए अपने डायल करदा नंबर के नेटवर्क पर अवेलेबल होने पर SMS अलर्ट हासिल करें। सब्सक्रिप्शन दोस्तों, हम एक दफ़ा दोबारा कॉल करेंगे और हम रोज़ जो कॉल करेंगे आपको यहाँ लाइव सुनाया करेंगे। इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली यूट्यूब के ऊपर जनाब बहुत ज़्यादा चैलेंज कर रहे हैं उलमा इकराम को। आओ खादम हुसैन रिजवी मेरे साथ मुनाजरा करे, डॉक्टर अशरफ आसफ जलाली भी आ जाए, मुफ्ती अकमल भी आ जाए, आके मुनाजरा करे, ये जवाब दो। तो हमने इनको मुनाजरे का चैलेंज किया और ये दौड़ गए हैं और ये हम लाइव सब कुछ दिखाना चाहते हैं। और आजकल इनके जो मानने वाले मरज़ई हैं तो वो बहुत ज़्यादा शोर कर रहे हैं और कहते हैं, हमें बार बार कमेंट कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, जी बात करो बात करो। तो ये हम दोबारा कॉल करते हैं। कॉल हो गई है। जी वस्सलाम जनाब, इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली साहब बोल रहे हैं? जी जी बात कर रहा हूँ। जी जनाब, कॉल काट दी है जी, सुन लिया आपने? जी बात कर रहा हूँ, कॉल काट दी, अब मैं दोबारा करने लगा हूँ। है कि आपका मतलूबा नंबर फिलहाल बंद है। लो जी, मतलूबा नंबर ही बंद है। मतलूबा नंबर ही बंद है, मतलूबा नंबर बंद हो गया। मैं दोबारा कॉल करता हूँ। The number you dial is switched off. हमारे नोटिफाई मी सर्विस के जरिए अपने डायल करदा नंबर के नेटवर्क पर अवेलेबल होने पर SMS अलर्ट हासिल करें। सब्सक्रिप्शन के लिए SUB लिखकर। जी दोस्तों, देख लिया आपने, इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली साहब ये हमारी कॉल भी नहीं उठा रहे। अभी इन्होंने कॉल उठाई है और जब आवाज़ सुनी है मेरी तो फौरी तौर पे इन्होंने अपनी कॉल काट दी है। ये जितने भी मरज़ई हैं इनके मरजोटे, और ये सुन लें यहाँ कि ये मैं लाइव सब कुछ दिखा रहा हूँ। कल अगर हमें किसी ने कहा कि वो तुम दौड़ गए हो तुम दौड़ गए हो, तो वो फिर चुल्लू पर पानी लेके ना डूब मरिएगा आप। ठीक है जी, ये पैगाम मैं दे रहा हूँ यहाँ।
और ये औकात देख लो, ये औकात देख लो अपने मिर्जे की औकात, इतनी डींगे, इतनी जनाब वो वीडियो आ रही है। अकमल कादरी मुझे जवाब दे, खादम हुसैन रिजवी जवाब दे, डॉक्टर अशरफ ज़ात दी कोड़ किरली ते छतीरा नू जफे। औकात तुम्हारी है कोई नहीं। और बड़े बड़े उलमा को चैलेंज, बड़े बड़े उलमा को चैलेंज, ये औकात है मिर्ज़ा इंजीनियर मोहम्मद अली। ये यहाँ मैं दोबारा कॉल करने लगा हूँ, अभी ये हुज्जत कायम हो जाए। हम माजूर हुआ है कि आपका मतलूबा नंबर फिलहाल बंद है। लो The number you dialed सुन लिया आपने, मतलूबा नंबर ही बंद है। मुबशर शाह की आवाज़ सुनी है, साथ ही मतलूबा नंबर ही बंद हो गया है। ये औकात देख ली है। और ये मैं वीडियो अभी लगाऊंगा इसके ऊपर भी, यूट्यूब के ऊपर भी। और यहाँ मैं एक और भी गलती का इजाला कर दूं, मैं मिर्ज़ा इंजीनियर मोहम्मद अली के मानने वालों को मरज़ई कहता हूँ, मरज़ई, मरज़ई कहता हूँ। एक तो वो मरज़ई हैं जो मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के मानने वाले हैं, और जो इसके मानने वाले वो भी मरज़ई हैं। मिर्ज़ा वो भी था, मिर्ज़ा ये भी है। अकायद भी इनके आपस में मिलते जुलते ही हैं। तो वो मरज़ई कादियानी है और ये मरज़ई जेलमी है, चूंकि ये जेलम का रहने वाला है। इसके ऊपर अगर किसी को इतराज़ है मेरी इस तावील के ऊपर, मेरी इस तोजी के ऊपर, तो सामने आए बात करे। और दूसरा, ये क्या टिप टिप लगाई होती है यूट्यूब के ऊपर, टिप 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 टिप। मैं बार बार उनको ऑडियो कर रहा हूँ, वहाँ मैसेज कर रहा हूँ, सामने आओ बात करो। सामने आके तुम बात करते नहीं हो। अल्लाह किस बिल के अंदर छुपाया है ये इसको, इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली को सामने लेके आओ, बात क्यों नहीं करते। वो अभी मैंने एक और वीडियो भी लॉन्च की है जिसके अंदर ये था कि ये जो है ना मुनाजरे का चैलेंज दे के ये दौड़ गए है। उसको भी देखो ज़रा जाकर, यूट्यूब का जो हमारा चैनल है रब ख़त्म नबूवत टाइम्स, मेरे चैनल को भी यार आप जो भी सुन रहे हैं उसको भी सब्सक्राइब करें। हर नई आने वाली वीडियो भी तो कम से कम आपको मिले। हमारी कौम भी इतनी सुस्त कौम है, वो ये मुल्हिदीन और काफिर लोग जो है ना वो अपनी हर चीज़ को इतना प्रमोट करते हैं। हमारे लोग जो बस अगले बंदे को बस वाह जी वाह शाह जी बड़ा अच्छा काम कर रहे हो, जो लोग हम जो बात कहते हैं उसको मानते नहीं हैं आप लोग। तो बहरहाल ये कीड़े मकोड़े आजकल बड़े निकले हुए हैं, कभी इंजीनियर बन के आते हैं, कभी डॉक्टर बन के आते हैं। आती जाती खे नहीं होती, इस्तिंजा करने का तरीका नहीं आता, बड़े बड़े उतराज। हाँ जी, ज़ात दी कोड़ किरलियाँ ते छतीरा नू जपे, ये औकात है इन लोगों की। तो ये इंजीनियर की करतूत देख ली आपने, अभी आपने करतूत देख ली है। ये रिकॉर्ड पे रहेगी हमारी ये गुफ्तगू, रिकॉर्ड पे रहेगी। बातें करते हैं बड़ी बड़ी, वो भी मुनाजरा कर ले, वो भी कर ले। जब कोई पकड़ लेता है गिरेबान से आके तो वो चूहों की तरह छुप जाते हैं। ये औकात है इन लोगों की। वीडियो पे वीडियो आ रही है, वही घिसे पिटे इतराज, वो भी बिदती है, वो भी मुशरक है, वो भी वली अल्लाह जो है ना वो काफर हो गया है, वो भी दरबार ये हो गया है, वो भी दरबार ऐसे हो गया है, फलां वली भी ऐसे हो गया है। करतूत ये है इन लोगों की। जब इनको सामने आके कोई पकड़ता है तो उस वक्त ये छुप जाते हैं बिलों के अंदर। ये कितने अभी मेरी गुफ्तगू सुन रहे हैं, ये देखें। इन सब को चाहिए कि कम से कम चैनल को तो सब्सक्राइब करो ना यार। ख़त्म नबूवत टाइम्स, ख़त्म नबूवत टाइम्स, मैं यहाँ नाम लिख देता हूँ, लिंक भी, बल्कि लिंक भी दे देता हूँ, उसको सब्सक्राइब करें। उसके देखे मिर्ज़ा मोहम्मद अली के सब्सक्राइब देखे 70-80 हज़ार उसका सब्सक्राइब है। वो एक वीडियो लॉन्च करता है तो 10 मिनट के अंदर कोई वो 2000 बंदा उसकी वीडियो देख चुका होता है। वो खुद प्रमोट करते हैं ये लोग। तो आप लोग इतना नहीं करते कम से कम। आप अपने पेजों को, जो ये ग्रुप हैं या जो भी ये होते हैं, इनको लाइक किया करें, ज्वाइन किया करें, सब्सक्राइब किया करें, शेयरिंग किया करें। आप अपना भी तो कोई काम हिस्सा डाला करें ना जी। सिर्फ हमें भी तो शाबाश ना दें जी, बड़ी बड़ी शाह जी बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। अच्छा, हम तो अच्छा कर ही रहे हैं,
تو آپ بھی تو کوئی تھوڑا سا تعاون کیا کریں، تھوڑا سا آپ بھی جناب کوئی کام کیا کریں۔ تو یہ جو ختم نبوت ٹائم جو یوٹیوب چینل ہے اس کو بھی سبسکرائب کریں اور اس کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ۔ اور اس مرزا محمد علی، اچھا کئی دوست مجھے کہہ رہے ہیں اور چھڈو جی شاہ جی کی انہاں کول کی لینا ہے تساں، اوے انج دے لوگ نے کرتے رہندے نے۔ اوے اللہ کے بندو یہ چھوٹا فتنہ نہیں ہے، مرزا غلام قادیانی بھی پہلے لوگوں نے یہی سمجھا تھا یہ چھوٹا ہے، چھوٹا فتنہ ہے، اور اس وقت کے لوگوں نے چھڈو جی کی کرنا ہے جی، اور چھڈو جی انہوں لگا رہا پاگل ہو گیا ہے، پاگل ہو گیا ہے، اور پاگل دا پتر ہے چھڈو انہوں۔ بعد میں دیکھ لیا ہے اس کا گند آج تک سمیٹ رہے ہیں، ہم لوگ صفائی کر رہے ہیں۔ یہ فتنے بعد میں بڑے ہوتے ہیں، تو ان فتنوں کو پہلے سے ہی جو ہے نا ان سے نپٹنا پڑے، ان کا مواقبہ کرنا پڑے گا، ہر جہت سے ان کا مواقبہ کرنا پڑے گا، نہیں تو یہ فتنے بڑے ہو جاتے۔ تو میں آپ کو بتا دوں یہ آن دی ریکارڈ رہے گی میری بات، یہ آنے والے دور کا ایک بڑا ایک مذہب بننے لگا ہے، ایک فرقہ بنے گا ایک بہت بڑا، اور فرقے کا نام تو اس نے ابھی رکھ دیا اہل سنت پاک، فرقے کا نام اس نے ابھی رکھ دیا ہے اہل سنت پاک۔ تو مانتا وہ کسی کو نہیں ہے، نہ وہ قرآن کو مان رہا ہے، نہ ہی حدیث کو مان رہا ہے، کسی وہ فقہ کے امام کو نہیں مانتا، امام اعظم ابو حنیفہ کو، امام شافعی کو، امام مالک کو، امام حنبل کو، حتیٰ کہ کسی محدث کو وہ نہیں مانتا، کسی وہ فقہ کی کتاب کو نہیں مانتا، کسی تاریخ کی کتاب کو نہیں مانتا، کسی عالم کو، کسی ولی کو وہ مانتے نہیں، وہ کہتے ہیں میرا اپنا ہی ایک حساب کتاب ہے۔ حتیٰ کہ اس کے استادوں نے انکار کر دیا، وہ کہتا ہے یہ بندہ ہی صحیح نہیں ہے۔ وہ دیکھے تو صحیح، مرزا کے بارے میں یوٹیوب پہ جا کے سرچ کریں، وہ اس کو دیوبندی اس کو جوتیاں لگا رہے ہیں، وہابی اس کو جوتیاں لگا رہے ہیں، شیعہ اس کو جوتیاں لگا رہے ہیں، سلفی ہیں، مقلد ہیں، غیر مقلد، سارے اس کو جوتیاں لگا رہے ہیں، وہ اکیلا ہی بنا ہوا ہے۔ اب وہ نوجوان طبقہ اس کو جو ہے نا وہ فالو کر رہا ہے، وہ کہہ رہے یہ بندہ جو ہے نا، اب لبرلز جو ہیں، یہ دیسی لبرلز آج کل جو جن کا اپنا ہی کوئی تھلا نہیں ہے، اب وہ اس کو فالو کر رہے ہیں، اس کو فالو کر رہے ہیں، دن بدن فالو کر رہے ہیں۔ اور یہ ایک نیا فرقہ بننا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ یہ رہتا کہاں ہے؟ یہ جیلم میں رہتا ہے جی۔ یہ پوچھ رہے ہیں جمال افضال صاحب کدھر رہتا ہے؟ لنک کمنٹ کریں، کون سا لنک کمنٹ کروں فرقان خلیل؟ اور لنک تو یہی یار، آپ یوٹیوب پہ جائیں، ختم نبوت ٹائمز لکھیں، یہ میرا چینل ہے، سبسکرائب کریں بس۔ یہ لے میں اس کا نام بھی لکھ دیتا ہوں، لنک بھی پہلے میں نے سینڈ کیا، یہ لے لنک بھی سینڈ کر دیتا ہوں۔ تو ہماری ویڈیوز کو اب وہ دیکھیں، وہ ڈس لائک کرتے ہیں، وہ آتے ہیں ویڈیو کو ڈس لائک کرتے ہیں، ریٹ اس کا ڈاؤن ہو جاتا ہے، یوٹیوب اس کو بلاک کر دے گی۔ 5-7 جب ڈس لائک ہو جائیں گے یوٹیوب بلاک کر دے گی۔ آپ لوگوں سے اتنا نہیں ہوتا، کم از کم لائک ہی کریں۔ آپ سیاست نہیں سمجھتے، سازشیں نہیں سمجھتے، سازشیں کیا ہو رہی ہیں؟ اللہ کے بندو اپنا کردار تو کوئی ادا کرو نا، آپ اپنا کردار ادا نہیں کرتے۔ آتے ہیں شاہ جی واہ جی واہ کیا بات ہے، بلے بلے تسی بڑا کم کر دے ہو پہ، شاہ جی تہاڈی کیا ہی بات ہے۔ اپنا بھی تو کوئی کردار ادا کرے نا یار، آپ کیا کرتے ہیں؟ اپنا کردار ادا کرتے نہیں، شاہ جی بڑا کم کر دینے پہ، شاہ جی نو مارو گولی، تسی اپنا بھی کردار ادا کریا کرو۔ سوشل میڈیا تے تسی ہو سارے تے کھٹمل جڑے نے وہ جناب ڈینگا مار دینے پہ۔ آپ ایک لڑکا ہمارا جو سوشل میڈیا کے اوپر ہے، یہ ایک چیتا ہے، یہ ٹائیگر ہے، اسلام کا ٹائیگر ہے، یہ مجاہد ہے۔ آپ اپنا کردار ادا کریں۔ جی بالکل عامر رضا فنی، بہت خوب، اچھی بات آپ نے کہی ہے، شاباش۔ پورا ایڈریس جیلم کا، یار بھائی وہ ویب سائٹ تے جاؤ، سب کچھ انہیں کچھ نہیں دیتا تے اپنا فون نمبر نہیں دیتا، انہیں سب کچھ، انہیں اپنی تاریخ بدائے دسی ہے۔ اور تاریخ بدائے تیرا کوئی رشتہ کسی نے لینا ہے؟ تو تاریخ بدائے دیتی ہے، وہ دماغ اس بیچارے کا علم جو ہے نا چڑھ گیا، اس کو دماغ کے اوپر چڑھ گئے، وہ باہر آ رہا ہے۔ اب اس کی ویڈیوز اب زیادہ اتنی آ گئی ہیں، ہر دوسرے دن ایک ویڈیو آ رہی ہے، اور اعتراض وہ گسے پٹے وہ اٹھا کے لے کے آتا ہے، وہ اپنے نام کے ساتھ وہ پیش کر رہے ہیں۔ ویڈیو بنانے کا اس کو شوق ہے، نفسیاتی مریض ہے یہ بیچارہ، چڑھ گئی ہے اس کو۔
تو بہرحال اس فتنے کو ابھی سے دبایا جائے، اس کا حساب تب لگایا جائے، اس کا مواقبہ کرے، جس جانب سے بھی ہے اس کا مواقبہ کرے، اس کو پکڑیں، نہیں تو یہ فتنہ چڑھ جانا ہے یہ سر پہ، یا آپ اس کو سمجھ نہیں رہے، یہ پورا ایک فرقہ بنے گا بھائی، آپ نہیں کو پتا، بعد میں پتہ ہے کیا 50 سال یا 100 سال کے بعد لوگوں نے پھر باتیں کرنی ہیں، اور یار اس وقت کے لوگ نے، آج ہمیں لوگ کہتے ہیں مرزا غلام قادیانی کو لوگوں نے قتل کیوں نہیں کیا تھا، وہ آج ہمیں لوگ کہتے ہیں کہ اگر یہ جھوٹا تھا، فراڈیا تھا، فریبیا تھا، اس کو مارا کسی نے کیوں نہیں؟ ہم لوگ پھر آپ کہتے ہیں کہ بھائی وہ انگریز کی سیکیورٹی کے اندر وہ رہتا تھا، بات بھی یہی ہے، سچی بات بھی یہی ہے، انگریز کی سیکیورٹی میں رہتا تھا۔ تو اس جیسے جو فتنے ہوتے ہیں بعد میں، ان کا پھر اندازے بعد میں ہوتے ہیں، یہ چھوٹی بات نہیں ہے، یہ چھوٹا فتنہ نہیں ہے، بہت بڑا فتنہ ہے، دور حاضر کا بہت بڑا فتنہ ہے یہ انجینئر مرزا محمد علی۔ تو بہرحال اس سے ڈبیٹ کریں گے، ہم اس کو ننگا کریں گے، ڈبیٹ میں ننگے ہوتے ہیں، آمنے سامنے آ کے گفتگو کریں نا، آمنے سامنے آ کے گفتگو کرتے نہیں ہیں یہ لوگ۔ تمہارے کیا عقیدہ ہے، نظریہ کیا ہے، تمہارا ماخذ کیا ہے، تم جو دین، جس دین کے پرچارک ہو، پرچار کر رہے ہو، کہاں سے تم لیتے ہو یہ چیزیں، بتاؤ تو صحیح نا کم از کم، تو پھر ہم ڈبیٹ کریں گے اس کے اوپر۔ تو ڈبیٹ کے لیے یہ ریڈی ہو نہیں رہا، تیار نہیں ہو رہا، اور یہ جان چھڑا رہے ہیں، اور ادھر ادھر آ کے کمنٹ کر رہے ہیں، ٹپ لگے ہوئے ہیں، چور، وہ ایک وہ چور ہے اور اس کے ماننے والے بھی چور، ٹپ سامنے آگے بات کرو، گھبراتے کیوں، ڈرتے کیوں؟ اگر تم کہتے ہو ہم سچے ہیں تو سامنے آگے بات کرو۔ تو یہ تھا جی جناب ایک تھوڑا سا آئینہ دکھانا تھا آپ کو مرزا کا، ابھی کال کیا ہم نے، دوڑ گیا ہے، تو اس کو ہم لانچ بھی کریں گے یوٹیوب کے اوپر بھی۔ ہیلو آ گیا جی یہ محسن میمن، ابے چپ کر جا، ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ جی دوستو، السلام علیکم۔ آئیں گے یہاں ٹپ کریں گے، بھاگ جائیں گے، ٹپ کریں گے، بھاگ جائیں، سامنے نہیں آئیں گے، ایسا ہی ہوتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔